बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब मैयत को कब्र के अंदर दफना कर लोग चले जाते हैं तो कब्र में इब्तदाई 24 घंटों के अंदर मैयत के साथ क्या होता है, और जब मैयत के वर्सा मैयत को दफना कर वापस जाते हैं तो एक फरिश्ता मिट्टी की एक मुट्ठ भर कर उन पर फेंकता है और उनसे क्या कहता है, और मुर्दे की कब्र की पहली रात कैसी होती है। इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है हमारी इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला की तरफ से कब्रों पर एक फरिश्ता मुतय्यन है। जब मैयत को दफन किया जाता है तो वो फरिश्ता उसकी कब्र की मिट्टी हमवार करता है, और लोग जब वापस जाने के लिए मुड़ते हैं तो कब्र से एक मिट्टी की मुट्ठी भरकर उन लोगों पर फेंक देता है और कहता है कि अपनी दुनिया की तरफ को वापस चले जाओ और अपने मरने वाले को भूल जाओ। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि इंसान की मुश्किल तरीन रात कब्र की पहली रात होती है, क्योंकि जब उसके दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, औलाद और दफनाने वाले उसको दफना कर चले जाते हैं तो वो इंसान रोता रहता है और हर एक दोस्त के पास आता है और उसे कहता है कि मुझे छोड़कर मत जाओ। लेकिन अब अफसोस कि उसकी आवाज कोई नहीं सुनता और वहाँ कब्रिस्तान में हर कोई अकेला रह जाता है। तब हमारा सामना उन फरिश्तों से होता है, और जो हमारे अमाल होते हैं वो किस शक्ल में हमारे सामने होंगे, अच्छे या बुरे, इस बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता। फिर वो हमसे इस दुनिया में गुजारी हुई जिंदगी के मुतल्लिक सवाल करेंगे, जिन सवालों के जवाब हमारी जिंदगी में मौजूद हैं जब तक हम सांस ले रहे हैं। एक हदीस है जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम कब्रिस्तान जाया करो, क्योंकि कब्रिस्तान मौत को याद दिलाता है और उससे इबरत हासिल होती है। मैंने अपने रब से अपनी वालदा की कब्र पर जाने की इजाज़त मांगी थी और मुझे इसकी इजाज़त मिल गई, लिहाजा तुम भी कब्रिस्तान जाया करो, इससे इंसान को आखिरत याद आती है। हजरत सैयदना बिन मुसीब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक मरतबा हम हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के हमरा मदीना मुनव्वरा के कब्रिस्तान गए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कब्रिस्तान वालों को सलाम किया और फरमाया, ऐ कब्र वालो, तुम अपनी खैर बताओ या हम तुम्हें बताएं। सैयदना बिन मसीब रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि हमने कब्र से वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू की आवाज सुनी। कहने वाला कह रहा था कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, आप ही खबर बता दीजिए कि हमारे मरने के बाद दुनिया में क्या हुआ। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तो सुन लो, तुम्हारा माल तकसीम हो गए, तुम्हारी बीवियों ने दूसरे निकाह कर लिए, तुम्हारी औलाद यतीमों में शामिल हो गई, और जिस मकान को तुमने बहुत ही मजबूत बनाया था उसमें तुम्हारे दुश्मन आकर आबाद हो गए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उससे फरमाया कि अब तुम अपना हाल सुनाओ। ये सुनकर एक कब्र से आवाज आने लगी, ऐ अमीरुल मोमिनीन, हमारे कफन फटकर तार तार हो गए, हमारे बाल जकड़ कर मुंतशिर हो गए और हमारी खालें टुकड़े टुकड़े हो गईं, हमारी आंखें बहकर रुखसारों पर आ गईं, और हमने जो नेक अमाल किए थे उनको पाया, और हमने जो कुछ पीछे छोड़ा उसमें हमारा नुकसान हुआ। प्यारे नाजरीन, जब मुर्दे को कब्र में रखा जाता है तो उसकी नमाज उसके दाएं तरफ आकर खड़ी हो जाती है और रोजा बाएं तरफ खड़ा हो जाता है। कुरान मजीद की तिलावत और अल्लाह का जिक्र सर की तरफ आकर खड़ा हो जाता है। जमात के साथ नमाज पढ़ने को जो कदम चले हैं वो पाँव की तरफ खड़े हो जाते हैं। फिर कब्र का अजाब अपनी गर्दन निकालता है और मुर्दे तक पहुंचने की कोशिश करता है। अगर वो दाएं तरफ से आता है तो उसको नमाज कहती है कि परे हट, खुदा की कसम ये शख्स दुनिया में अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहा और इसने दुनिया में बहुत सी मुशक्कत और मुसीबतें उठाई हैं, ये अभी आराम से सोया है। फिर अजाब बाएं तरफ से आना चाहता है तो रोजा उसको उस तरफ से हटा देता है। फिर अजाब सर की तरफ से आता है तो तिलावत कुरान मजीद और जिक्र इलाही उसको रोक लेते हैं और कहते हैं कि इधर तेरा कोई रास्ता नहीं। इस तरह अजाब जिस रास्ते से भी आना चाहता है उसको रास्ता नहीं मिलता। ये सब इसलिए कि उसने दुनिया में अल्लाह ताला की इबादत की, और अजाब आजिज और कमजोर होकर वापस चला जाता है
اور اس کے بعد صبر جو ایک کونے میں کھڑا یہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ ان عبادتوں سے کہتا ہے کہ میں اس انتظار میں تھا کہ اگر کسی عبادت میں کمزوری ہوئی تو میں اس کی طرف سے ہمدردی کروں گا، مگر الحمدللہ تم سب نے مل کر عذاب کو ٹال دیا، لہٰذا اب میں نماز پڑھنے کے ترازو میں اس کے کام آؤں گا۔ قبر میں دو فرشتے جن کو منکر نکیر کہا جاتا ہے، جن کی آنکھیں بجلی کی طرح چمکتی ہیں اور آوازیں بادل کی طرح گرجدار ہوتی ہیں، اور ان کے دانت گائے کے سینگوں کی طرح باہر کو نکلے ہوئے ہیں، اور ان کے منہ سے آگ کی لپیٹیں اور شعلے نکل رہے ہیں، اور ان کے ایک کاندھے سے دوسرے کاندھے تک کا فاصلہ اتنا ہے کہ کئی دن چل کر بھی ختم نہ ہو۔ مہربانی اور نرمی ان کے پاس سے بھی نہیں گزرتی، اور سختی کا معاملہ وہ مومنوں کے ساتھ نہیں کرتے، بلکہ پھر بھی ڈراؤنی شکل و صورت کی ہیبت ہی کیا کم ہے کہ دونوں کے ہاتھ میں ایک بڑا لوہے کا ہتھیار ہوتا ہے، جس کو اگر دنیا کے تمام جن اور انسان مل کر اٹھانا چاہیں تو اٹھانا تو دور کی بات اس کو ہلا بھی نہیں سکتے۔ وہ آ کر مردے سے کہتے ہیں کہ بیٹھ جا، مردہ ایک دم اٹھ کر بیٹھ جاتا ہے، اور کفن اس کے اوپر سے نیچے تک سرک جاتا ہے۔ فرشتے سوال کرتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے؟ اگر مردہ نیک ہوتا ہے تو کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے جو وحدہ لا شریک ہے، میرا دین اسلام ہے، اور میرا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ جواب سن کر دونوں فرشتے کہتے ہیں کہ تو نے سچ کہا۔ پھر اس کی قبر کی دیواروں کو سب طرف سے ہٹا دیا جاتا ہے، جس سے وہ چاروں طرف سے بہت وسیع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد فرشتے مردے سے کہتے ہیں کہ اپنا سر اٹھاؤ۔ مردہ جب سر کو اٹھاتا ہے تو اس کو ایک دروازہ نظر آتا ہے جس میں جنت نظر آتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے بندے، یہ تمہارے رہنے کی جگہ ہے، اس وجہ سے کہ تم نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، مردے کو اس وقت ایسی خوشی ہوتی ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد فرشتے کہتے ہیں کہ اب اپنے پاؤں کی طرف دیکھ۔ جب وہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھتا ہے تو اس طرف اس کو دوسرا دروازہ نظر آتا ہے، اور وہ دوزخ کا دروازہ ہے جس سے دوزخ نظر آ رہی ہوتی ہے۔ فرشتے اس شخص سے کہتے ہیں کہ اے ولی اللہ، تو نے اس دروازے سے نجات پا لی ہے۔ اس وقت بندے کو اس قدر خوشی ہوتی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ اس کے بعد قبر میں جنت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جس سے وہاں کی ٹھنڈی ہوا اس میں آتی رہتی ہے۔ قیامت تک وہ انہی بہاروں میں رہے گا، اور وہ روح کتنی خوش نصیب ہوگی جن کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی اور رحم و کرم کا سلوک فرمائے گا۔ اور جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے مردے کو قبر میں اتارا جاتا ہے تو اس پر قبر تنگ ہو جاتی ہے، اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں، اور اس پر کالے سانپ مسلط کر دیے جاتے ہیں، اور وہ سانپ اس کو کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ درمیان میں دونوں طرف سے آ کر مل جاتے ہیں۔ پھر جب دو فرشتے اس کی قبر میں آ کر پوچھتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے، تیرا نبی کون ہے، وہ ان سوالوں کے جواب دیتا ہے کہ میں کچھ نہیں جانتا۔ پھر فرشتے اس کو اس قدر زور سے مارتے ہیں کہ اس کی گرج چنگاری پوری قبر میں پھیل جاتی ہے، اور اس سے کہتے ہیں کہ اوپر دیکھ، جنت کا دروازہ کھلتا ہے اور جنت کی باغ و بہار وہاں نظر آتی ہے۔ فرشتے اسے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نافرمان، اگر تو نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرمانبرداری کی ہوتی تو آج یہ تیرا ٹھکانہ ہوتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، کہ اس وقت اس شخص کو ایسی حسرت ہوتی ہے کہ ایسی حسرت اسے پھر کبھی نہیں ہوگی۔ پھر دوسرا دروازہ دوزخ کا کھولا جاتا ہے اور اسے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نافرمان، یہ تیرا ٹھکانہ ہے۔ اس اللہ کی نافرمانی پر اس پر 70 دروازے جہنم کے اس کی قبر میں کھول دیے جاتے ہیں، جن سے قیامت تک اس کی قبر میں عذاب، گرم ہوائیں اور دھواں وغیرہ آتا رہے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں عذاب قبر سے بھی بچائے۔ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیں، اور مزید اسلامی معلومات اور واقعات کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔